मुअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, आज आपके सामने मुआशरे में बढ़ती हुई अफरा तफरी और तासुब की सियासत के हवाले से भी इस्लामी नुक्ता नज़र आपके सामने रखना चाहता हूँ। खुर्शीद शाह साहब सिंध असम्बली के एक मेंबर हैं। उन्होंने बयान दिया कि जनाब आज तक पाकिस्तान के अंदर जो भी ये मसाइल मुश्किलात मफहूम आपके सामने रख रहा हूँ वो सारे के सारा की बुनियाद क्या है? मौलवी हैं। आपको याद होगा फवाद चौधरी ने भी इससे मिलता जुलता बयान पहले दिया, परवेज रशीद ने भी इससे मिलता जुलता बयान मदारस को जहालत की फैक्ट्रियां मुआद अल्लाह कह के दिया। ये जो सियासतदान आए रोज मौलवियों को और उलमा को मातूब बनाते हैं कि पाकिस्तान के बिगाड़ की बुनियाद वजह मौलवी है, इन अकल के अंधों को उल्टा नजर आता है। पाकिस्तान का कौन सा मौलवी है जो चीफ जस्टिस था? कौन सा मौलवी है जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था? कौन सा मौलवी है जो सदर बना? 70 साल हुक्मरानी आपने की, 70 बरस इक्तदार के ईवानों में आप रहे और कसूरवार मौलवी है। मेरे भाइयों, इस बात का जिम्मेदार ये जो तानो तशनी और लिबरल सेकुलर माफिया ने मौलवी और उलमा के खिलाफ हरदा सराई की है, उसके अंदर आप भी शामिल हैं। आप और मैं इस जवाल के अंदर शामिल हैं। वजह मैंने और आपने भी ये अकीदा बना लिया और ये रसूलुल्लाह की हदीस को फरामोश कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था बनी इसराइल के अंदर सियासी वारस उनके नबी हुआ करते थे और मेरी उम्मत में नबी नहीं आएंगे लेकिन मेरे वारस उलमा होंगे। आपने ये हदीस फरामोश कर दी, उसका नतीजा भुगत रहे हैं। आपके अकल के अंदर ये बात तो फिट कर दी गई कि मुसल्ला रसूल का, मिंबर रसूल का वारस तो आलम और मौलवी होना चाहिए, लेकिन तख्ते रसूल का, हुकूमत रसूल का, इक्तदार रसूल का, क़यामत तक का वारस एक चोर बेईमान सियासतदान होना चाहिए। अगर मुसल्ला रसूल और मिंबर रसूल का हक आलम और मौलवी को और रसूलुल्लाह के मिंबर का और मुसल्ले का वारिस आलम है तो रसूलुल्लाह के तख्त का वारिस भी आलम है। आपको ये साम्राज्य ने धोखा दिया हुआ है और मुझे दुख हो रहा है आज कुछ बातें कहते हुए रमजान की वजह से हमने मुआशरे के अंदर अफरा तफरी और इंतशार को ना फैलाने की वजह से कुछ बातों पे सब्र तहम्मुल किया, लेकिन ये क्या कि बात बढ़ती चली जाए। वो खैबर पख्तूनख्वा का एक परवेज हटक बकवास करते हुए कहता है हम मस्जिदों से उलमा को बाहर निकाल के फेंक देंगे और तुम्हारा बाप गोरा भी उलमा को इस बर्रे सगीर पाको हिंद से बाहर नहीं निकाल सका। जब मौलवियों की हुकूमत आई अशरफ गनी तुम्हारा बाप फरार हो गया। परवेज हटक, उस दिन से डर जाओ। हम मुआशरे में अफरा तफरी नहीं फैलाना चाहते, नहीं तो तुमने जो उलमा के खिलाफ ये हरदा सराई की है तुम्हारे खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी होनी चाहिए, पर्चा भी कटना चाहिए। और अगर मैं उलमा से बात करके ये बात कह रहा हूं, बहुत से उलमा की नुमाइंदगी करते हुए ये बात कह रहा हूं, हम तशद्दुद की, नफरत की वो सियासत नहीं चाहते, वरना तुम लोग अपने घरों से बाहर निकलने के काबिल ना रहो। तुम ये कह रहे हो उलमा को घसीट के तुम्हारे साथ जो 1.5 मौलवी है क्या तुम्हारा दिफा कर लेगा? पूरे पाकिस्तान के उलमा एक तरफ हैं और किस वजह से है? आपने ये जो फासिज्म की, नफरत की, तासुब की सियासत अपनाई है, इसके अंदर भी आपकी इस्लाह की जरूरत है। आपके नजदीक मेरे भाइयों अजीब बात है कि रसूलुल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, नफरत और बुग़्ज़ का मेयार होना चाहिए। अल्लाह और रसूल नफरत और मोहब्बत का मेयार होना चाहिए। ये क्या बात हुई? जो मेरे लीडर से मोहब्बत करेगा वही ईमानदार है, जो मेरे लीडर से मोहब्बत करेगा वही ठीक है, बाकी जो उससे नफरत करेगा उसका सियासी मुखालिफ है, वो चोर है, करप्ट है, बेईमान है, गद्दार है। अगर आप इस तरह की तस्सुब की सियासत करेंगे तो जवाबी तौर पे रद्द अमल को भी बर्दाश्त करें। पहली बात है आपको दावत फिक्र है, दावत इस्लाह के सियासी लीडर नबी नहीं होते कि उनकी हमायत कोई भी सियासी लीडर हो, नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, इमरान खान हो, कोई बंदा ये असूल नहीं बना सकता कि नवाज शरीफ का हामी सही है और उसका मुखालिफ बेईमान है। इसी तरह इमरान खान का हामी सही है बाकी उसका हर मुखालिफ बेईमान है। ये असूल शरीयत का नहीं है। ये आपने किस किस्म के आप, और दुख की बात है आपको याद होगा राना सनाउल्लाह का बयान याद है? आज से 3-4 साल पहले उसने बयान दिया था क्या कि नवाज शरीफ की इस्तकबाल के लिए जो जाएगा वो हज से बेहतर है कि नवाज शरीफ का इस्तकबाल करे मुआदल्ला। तब भी मुजम्मत की थी इसी मिंबर के ऊपर। लेकिन अगर राना सनाउल्लाह का यह बयान काबिले मुजम्मत है, काबिले तनकीद है, तो खान साहब आपको क्या हो गया? आपने कहा शहरियार अफरीदी जो
عمرے پہ چلا گیا رمضان میں، اس کو چاہیے تھا میرے ساتھ کھڑا ہوتا. وہ عمرہ رمضان کا جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو رمضان کا عمرہ کرے گا وہ ایسے ہے جس نے رسول اللہ کے ساتھ حج کیا. اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عمرے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ عمرے کی توفیق دے. آپ کہہ رہے ہیں میرے ساتھ کھڑا ہونا اس عمرے سے بہتر ہے. خانہ کعبہ میں اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کے 5 نمازیں پڑھنا 1,35,00,000 نمازوں سے افضل ہے. کتنے 100 سال کی نمازیں بنتی ہے، کتنے 100 سال. کیا وہ پڑھنے سے بہتر ہے آپ کے ساتھ کھڑا ہوا جائے؟ اس طرح کے مذہبی معاملات میں پہلے بھی آپ سے گزارش کی ہے، اس طرح کے مذہبی معاملات میں کسی عالم سے مشورہ کر کے، کسی عالم سے رائے لے کے اپنی رائے دیا کرے. آپ میں اور رانا ثناء اللہ میں کیا فرق رہ گیا؟ کیا فرق رہ گیا؟ اور پھر یہ بھی عجیب بات ہے کہ جب کسی خان کے بیان کے اوپر تنقید کی جاتی ہے تو خان صاحب کے جو حامی ہیں ان کو اپنے آپ کو ذرا ماڈریٹ کرنے کی ضرورت ہے. معاشرے میں انتشار، آپ نے دیکھ لیا ایک بندے نے دوسرے بندے کو قتل کر دیا کہ اس نے ہمارے لیڈر کو گڈی چور کا قتل کر دیا. یہ سیاستدان بے ایمان سندھ کے اندر ہر روز 40 قتل ہوتے رہے. ملک میں جتنی افراتفری سیاست کی وجہ سے، جتنے قتل سیاست کی وجہ سے میں کبھی نہیں ہوئے. ملزم مولوی ہے جو بیچارہ ساری زندگی مسجد سے باہر نہیں نکل سکا اور مسجد میں قید ہونے کے باوجود، یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے، ہمارا ہی قصور ہے. ساری زندگی سجدے کرتے رہو، سبحان اللہ اللہ اکبر کہتے رہو، کسی گورے کو کسی کافر کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ تم سبحان اللہ کرتے رہو، اللہ اکبر کہتے رہو، سجدے کرتے رہو، کسی کو کیا فرق ہے؟ خدا کی قسم وہ خوش ہوں گے. لیکن جب تم کہو گے نا کہ یہ رسول اللہ کا دین مسجد سے نکل کے بازاروں پہ بھی لاگو ہو، ریاست پہ بھی لاگو ہو، عدالت پہ بھی لاگو ہو، معاشرے پہ بھی لاگو ہو، اللہ کی حد معاشرے پہ بھی قائم ہو، پھر ان کو تکلیف ہوگی، پھر سیاستدانوں کو بھی تکلیف ہو. اور شہید شاہ بھی کہہ رہا ہے مولویوں کا قصور ہے. یہ ایک خاص طبقہ فکر ہے. اور اللہ کے لیے چلو خان صاحب کے بارے میں علماء نے ہمیشہ یہ کہا کہ ان کا دین کا نالج کمزور ہے، ان کو جہالت کا عذر دے دیتے ہیں. لیکن وہ جو علی محمد ہے وہ تو دیندار بندہ ہے، وہ تو اپنے آپ کو کہتا ہے میں نے دین پڑھا ہوا ہے. اس نے معاذ اللہ، خدا کا واسطہ ہے، اللہ کا واسطہ ہے، دین کے بارے میں جب کوئی بات کرے کسی عالم سے مشورہ کر لیں. اپنے ہی ساتھ جو 1.5-2 مولوی موجود ہیں انہی سے مشورہ کر لیا کرے کہ ہم یہ کیا کہتے ہیں ماں دینو کا من ربو کا من نبیو کا جواب دینے کے لیے پارٹی میں آئے اور اس کا جواب یہ دیں گے. اللہ معاف کرے جو جواب اس نے دیا آپ سب نے سنا ہوا ہے. کیا قبر کے سوالوں کا یہ جواب ہے؟ اللہ کے لیے، اللہ کے لیے شاعر اسلام کو معاف کر دے. اور یہ ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں، اس میں صرف پی ٹی آئی شامل نہیں ہے. خورشید شاہ کس پارٹی کا؟ پیپل پارٹی کا. پرویز رشید کس پارٹی کا تھا؟ نون لیگ کا. رانا ثناء اللہ کس پارٹی کا ہے؟ یہ سارے مولویوں کے خلاف ہیں. یہ سیکولر اور لبرل ایک سوچ ہے، طبقہ ہے. لیکن خان صاحب نے اس کو ایسے اپ فرنٹ کر کے اس کو لیڈ کرے. یہ معاشرے میں تعصب، یہ معاشرے میں ایک دوسرے کے گریبان، یہ معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھا پائی، اس کلچر کو ٹھنڈا کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ علماء مجبور ہو جائیں گے. یہ بات پہلے کہہ رہا ہوں، علماء کا ہمارے پہ پریشر ہے، پورے پنجاب کے علماء کا پریشر ہے کہ آپ اجلاس بلائیں. یہ جو پرویز ہٹک نے علماء کے خلاف ہردہ سرائی کی ہے اس کے خلاف پرچہ کٹوائیں، اس کے خلاف فتوے دیں. آج ہم آپ کو ممبر سے یہ بات کہہ رہے ہیں، اپنے اصلاح کر لیں، اپنی اصلاح کر لیں، اپنے ان بیانات کو واپس لیں، کول ڈاؤن ہو. معاشرے کے اندر بقائے باہمی اور سیاسی لیڈروں کو نبوت کے مقام پہ فائز نہ کریں. اگر آپ اس طرح کے فتوے دیں گے تو پھر علماء کو جوابی طور پہ فتوے دینے پڑیں گے. آپ خدا کا واسطہ ہے ہوش کے ناخن لیں. میں اگر سوختہ سامہ ہوں تو یہ روز سیاہ خود دکھایا ہے میرے گھر کے چراغاں نے مجھے.